शादी पसंद की थी जा रही थी? मेरी अरेंज। कैसी चल रही है शादी? अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी चलती है या हस्बैंड की? हस्बैंड की। मैम वैसे आप जैसी दबंग खूबसूरत पर्सनैलिटी वाली अगर पुलिस ऑफिसर हो तो क्राइम रेशो तो बढ़ेगी। आपको किसने क्या क्राइम रेशियो? जहाँ पे मैं पहले SHO रह के आई हूँ, अब वहाँ पे जाके वो कहते हैं हाजर ना आए, बाकी जो मर्जी आ जाए यहाँ पे। मैम कभी आपको रास्ते में या कभी इधर उधर ऐसा कोई काउंट सुनने को मिले ऑफिसर है, आपने भी कुछ सुना है? लाइफ में भी जा रहे हैं। चले असलम नाज़रीन, मैं हूं वकास भुट्टो, आप देख रहे हैं उर्दू क्रॉनिकल। नाज़रीन, आज जो मेरे साथ खातून दबंग ऑफिसर जो मेरे साथ मौजूद हैं वो बिल्कुल भी किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। और सबसे पहले तो मैं इनका शुक्रिया अदा करूंगा कि इन्होंने अपना कीमती वक्त मुझे दिया, बड़ी मिन्नत समाजत के साथ इन्होंने टाइम दिया, क्योंकि इनके पास टाइम नहीं होता, इनको परमिशन का बड़ा मसला होता है। तो सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा। इनका नाम है हाजन आसिया। मैम सबसे पहले आपको हाजन क्यों बोलते हैं? हाजन बेसिक मेरी फैमिली बैकग्राउंड सऊदी अरेबिया से है, इसलिए हाजन बोला जाता है। वहाँ पे मैं रही हूँ, बचपन वहाँ पे गुजारा है और उम्रा परफॉर्म किए हैं। जब पाकिस्तान आई हूँ तो पाकिस्तान फिर वहाँ से डॉक्यूमेंटेशंस में ये नाम चलता आ रहा है मेरा। कानून की तलबा वकालत नहीं ज्वाइन की, पॉलिसी क्यों? बस अभी LLB का लास्ट ईयर था तो ये ऑप्शंस आई, अप्लाई किया तो सिलेक्शंस हो गई। उसके बाद ट्रेनिंग्स की तो इसमें ही अच्छा लगा मुझे फील्ड, तो मैंने यही ज्वाइन किया। घर वालों की परमिशन, हस्बैंड की परमिशन या फैमिली की परमिशन मिल गई थी कि आपने पुलिस फोर्स को ज्वाइन करना है? क्योंकि पुलिस फोर्स एक फ़ीमेल के लिए कहने में कह सकते हैं कि ये लोग भी कहते हैं कि इनसिक्योर अदारा है फॉर फीमेल। किसने आपको कह दिया कि पुलिस वुमेन के लिए अनसिक्योर अदारा है? नहीं, एक सर्विस के लिए। ना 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 ना, आप देखिए कल्चर जो है, वुमेन ख़वातीन जो पुलिस में अपने आप को ज़्यादा पावरफुल समझती हैं। हम लोग तो कहीं इलाके में जाते हैं, कहीं पे भी जाते हैं, ठीक है, यूनिफॉर्म का एक अपना रौब दबदबा है, ठीक है, और एक अलग सी पावर है। तो आपको एक ये बात तो मुझे लगता है जहाँ तक हमने सुना है, जहाँ तक मैंने वीडियोस देखी है, आपने गलत सुना है फिर इस चीज़ को, गलत कोई सुना मसला है। नहीं है। इस चीज़ को मैं आपका करेक्शन करना चाह रही हूँ कि जो पुलिस की ख़वातीन है ना, वो एक पावरफुल है, एक मर्दों के शाना बशाना काम कर रही हैं और मर्दों जैसे ही उनमें हिम्मत है। मैम आपको एक दबंग का लफ्ज़ दिया गया, आपके साथ लगा जाता है, इसके पीछे क्या रियलिटी है? वही आपके वाली बात कि आप लेडीज़ हैं तो लेडीज़ काम करती हैं, तो मैं मर्दों की शाना बशाना काम करती हूँ। जितना मर्द काम करते हैं उससे मेरी होता है कि उससे बढ़ के मैं काम कर सकूं, क्योंकि एक ख़वातीन है, लोगों की सोच है ख़वातीन शायद उस तरह से काम नहीं करती जिस तरह के मर्द हैं। तो दबंग इसलिए कहा जाता है कि मैंने मर्दों के शाना बशाना काम करके दिखाया है, ठीक है, और उनसे बढ़ के मेरी होती है कोशिश कि मैं काम अच्छे से अच्छा करूँ। कितना अर्सा हो गया ज्वाइन किए हुए और कब ज्वाइन किया था आपने? पंजाब पुलिस को तो ज्वाइन किए हुए अभी 5 ईयर्स हो चुके हैं, 5 साल। मैम कोई ऐसा आपके थाने का वाक़या, और आपका ये भी है कि मेरे ख्याल लाहौर का एक पहला थाना है, ये पहला जो फीमेल पुलिस ऑफिसर का जो SHO आप हैं इधर, और दूसरे ये कि पूरा लाहौर आपके अंडर आ जाता है? अच्छा, मैं मेल थानों में भी SHO रह चुकी हूँ, ये मेरी चौथी SHO शिप है, ठीक है। मैं SHO डिफेंस B, SHO सर्वर रोड, चौकी इंचार्ज बहुत से थानों में रह चुकी हूँ, वो सारे मेल के थाने। बेसिक ये जो हमारा फीमेल का थाना है ना, ये पूरे लाहौर को डील करता है। जितनी भी फीमेल्स हमारे पास आती हैं, मतलब थानों में रेस्ट होती हैं, 84 थानों में वो रेस्ट होकर हमारे पास रात को बंद करने के लिए आते हैं। मैम हमें कोई एक ऐसा वाक़या कोई सुना दें जो कि आपके जो 5 साल एक कैरियर गुजरा है तो आप एक शॉक्ड हो गई हों कि यार ये नहीं होना चाहिए था, ये मेरी ज़िंदगी के लिए बहुत अजीब हो गुजरा हो। किस मामले में कहना चाह रहे हैं? कोई क्रिमिनल केस में, किसी हरासमेंट में, या इस तरीके से कोई भी ऐसा वाक़या हो? नहीं, ऐसा कोई वाक़ा हुआ ही नहीं है। मैंने बड़े हिम्मत से काम लिया है। कभी मतलब थोड़ा सा प्रॉब्लम इश्यूज़ आई भी हैं तो फैमिली ने सपोर्ट किया है। मेरे जो इस डिपार्टमेंट में उस्ताद हैं उनसे मैंने डिस्कस किया तो उन्होंने मुझे हमेशा अच्छा ही गाइड किया कि हिम्मत से काम लेना है। तो इसलिए कभी भी नहीं, जो मेरी बैक पे हैं, जो वैसे भी अफसरान बाला है, उन्होंने भी बड़ी हिम्मत दी है, इसलिए कि ख़वातीन हूँ, कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है, ये चीज़ का फ़र्क ना समझूं कि मैं ख़वातीन हूँ। अफसरान बाला भी इस चीज़ को मतलब मेरे साथ बड़ा कोऑपरेटिव है और वो खुश हैं कि मैं मर्दों के शाना बशाना काम करती हूँ। मैम क्राइम रेशो क्या है इधर आपके अंडर, आप किस तरह? बेसिक जो हम लोग डील्स करते हैं वुमेंस के जो हरासमेंट केस हैं उनको डील करते हैं।
تشدد والے کیسز ہیں ان کو ڈیل کرتے ہیں, اپلیکیشنز آ جاتی ہیں, گھریلو معاملات ہیں ان کو ایشوز جو ہیں, جس پہ آج کل ہماری سی ایم پنجاب صاحب ہیں, انہوں نے ڈیڈ لائن مطلب دی ہوئی ہے, جس کو ریڈ لائن کہا جاتا ہے, کہ بچیوں خواتین پہ کوئی بھی اس طرح کا ہوگا تو وہ بالکل اس پہ برداشت نہیں کریں گے, اور وہ اس بندے کے لیے بالکل ریڈ لائن ہوگی. اس طرح کے کیسز کو ہم یہاں پہ ڈیل کرتے ہیں. پتنگ بازی کا ایک ثانیہ جو گزرے فیصل آباد میں, اور اب لاہور پولیس بھی اس کے اوپر الرٹ ہو گئی ہے, تو اس کے اوپر آپ کو نہیں لگتا کہ ہم موٹر سائیکل سیفٹی کے علاوہ ہم اس چیز کو جڑ سے ہی ختم کر دیں؟ مجھے ایک بات بتائیں, جب تک عوام ہمارے ساتھ نہیں چلے گی, عوام کو اس چیز کا نہیں پتا کہ ان چیزوں کو کنٹرول کرنا چاہیے. پولیس روزے کی حالت میں آپ جا کے دیکھیں چھتوں پہ ڈیوٹیز لگی ہوئی ہیں, اس کے علاوہ کہاں کہاں پہ ڈیوٹیز لگائی ہوئی ہیں, پولیس کے ایس ایچ او نکلے ہوئے ہیں, افسران بالا نکلے ہوئے ہیں, لیٹ نائٹ رات میٹنگز ہو رہی ہیں, ڈیلی بیسز میں روزوں کی افطاری سے پہلے, سحری کے پہلے, ہر جگہ پہ ہی ڈفرینٹ چیزیں چل رہی ہیں. ٹھیک ہے, اتنی محنت کے باوجود عوام کو بھی سپورٹس کرنا چاہیے ساتھ. پر ابھی ورکنگ آپ کی طرف سے, پولیس کی طرف سے کیا چل رہا ہے؟ آپ کے سامنے ٹیمز نکلی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, جو کہ دھوپ میں کھڑے ہو کے چھتوں پہ سرچ کرتے ہیں. اس کے علاوہ افسران بالا نے بہت سی ٹیمز وہ کی ہوئی ہیں, چیک اینڈ بیلنس ہو رہا ہے. ڈیلی ہم لوگوں نے بائکس پہ وہ لگا رہے ہیں جو وائر سی ایم پنجاب صاحب نے کہا ہے, وہ بھی لگائی جا رہی ہیں. بہت سارے اقدامات ہم نے کر رہے ہیں. آپ کو نہیں لگتا, یہ بھی آپ بہت اچھا اقدام کر رہی ہیں, آئی سلیوٹ یو, آپ کو نہیں لگتا کہ بیسیکلی جو ایک فیکٹریز ہیں جو ان کو بنا رہی ہیں, ہم ان کو ہی ختم کریں؟ پہ بڑے بڑے کریک ڈاؤن آپ کے سامنے ہو رہے ہیں, ان کے پرچے ہو رہے ہیں, اور بیسک یہ آپ دیکھیں فیکٹری وہ نہیں ہے جیسے رائس مل ہو شریعام چل رہی ہے, چینی کی مل ہے شریعام, اس طرح کی فیکٹری شریعام نہیں چل رہی, نہیں ہے. ان کو سرچ کرنا, سرچ کر کے ہڈن مطلب ان کو کر کے کریک ڈاؤن کیے جا رہے ہیں. بہت زیادہ آپ نے پرچے دیکھے ہمارے ایس ایچ اوز کر رہے ہیں, افسران بالا کے کہنے پہ کر رہے ہیں, اور بہت سارے سرچ آپریشنز ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب کچھ ایسے لوگ ہیں جو اس کو نہیں وہ کر رہے. تو میم پتنگ بازی کے لیے, ایک لاہور کے لیے, پورے پاکستان کے لیے ایک میسیج دے دیں. میرا پورے پاکستان سے ایک بہت بہت سویر قسم کی احتجاج ہے کہ مہربانی کر کے اپنے بچوں کو روکیں. آپ کی چھتوں پہ چڑھ کے وہ اگر پتنگ اڑاتے ہیں تو کسی کی جان جاتی ہے, وہ بھی کسی کا بچہ ہے جس کی جان جاتی ہے. تو مہربانی کر کے عوام بھی ہمارا ساتھ دیں, پولیس بھی کافی اس میں کام کر رہی ہے, اور عوام کا بھی ہمیں ساتھ چاہیے. تھینک یو سو مچ. آپ کی لاسٹ کوشچن پرسنل لائف کے بارے میں, شادی پسند کی تھی جا رہی تھی؟ میری ارینج. کیسی چل رہی ہے شادی؟ الحمدللہ. آپ کی چلتی ہے یا ہسبینڈ کی؟ پکی بات ہے, یہ وکیل, وہ وکیل, آپ پولیس دبنگ آفیسر. ہسبینڈ کی ہی چلتی ہے. ہمارے اسلام میں بھی ہے کہ مرد کا جو ہمارا رول ہے معاشرے میں بھی, اسلام میں بھی, وہ مرد کا پہلے ہے. اور بہت بہت شکریہ میم ٹائم دینے کے لیے. میم ویسے آپ جیسی دبنگ خوبصورت پرسنالٹی والی اگر پولیس آفیسر ہوں تو کرائم ریشو تو بڑھے گی. آپ کو کس نے کہا کرائم ریشو؟ جہاں پہ میں پہلے ایس ایچ او رہ کے آئی ہوں, اب وہاں سے جا کے پتہ کریں. جہاں پہ میں چوکنگ انچارج رہ کے آئی ہوں وہاں پہ جا کے چیک کریں. وہ کہتے ہیں حاجن نہ آئے, باقی جو مرضی آ جائے یہاں پہ. اگر ان کو دیکھیں, کرائم روکنا, میں نے پہلے کہا ہے کہ مرد اور خواتین شانہ بشانہ کام کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اور میں نے ان کے شانہ بشانہ کام کیا ہے, اور اسی طرح ہی کنٹرول کیا تھا. اور علاقے والے کہتے تھے یہ چلی جائے, وہ دبنگ ہے, یہ بہت مطلب کرائم کو میں روکتی تھی کہ یہ چیز نہیں ہونی چاہیے, وہ چیز نہیں ہونی چاہیے. اور جو بندہ آپ کے وہ ہوتا ہے, چیزوں کو کنٹرول کرتا ہے, لوگ اس کے ہی خلاف ہوتے ہیں. اگر آپ جیسی, ویسے معذرت کے ساتھ, اگر آپ جیسی ایس ایچ او ہونا تو ہم جیسے نوجوان تو کہیں گے کہ ہمیں چوری کا پرچہ دیں, ہمیں بند کریں. نہیں نہیں, ایسا کچھ نہیں ہو سکتا. وہ اس لیے کہ ہر بندے کا اپنا فیوچر ہے, وہ اپنے فیوچر کو بھی سوچتے ہیں اور فیوچر کو لے کے چلنا چاہیے. میں تو سب کے لیے یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ اسٹڈی حاصل کریں. جو عوام بچے جن کے ماں پیرنٹس اتنی مشکل سے ان کو پڑھا رہے ہیں, وہ اسٹڈی کی طرف توجہ دیں, اور اس فیلڈ میں بھی آئیں, پولیس میں بھی آئیں, ڈفرینٹ اور شعبوں میں بھی جائیں. اچھا میم, لاسٹ کوشچن میم, کبھی آپ کو راستے میں یا کبھی ادھر ادھر ایسا کوئی ٹونٹ سننے کو ملی ہے کہ یہ دیکھو یار خوبصورت بڑی پیاری سی آفیسر ہیں, آپ نے بھی کوئی سنے؟ پرسنل لائف پہ کیوں جا رہے ہیں؟ پرسنل نہیں, چلے ٹھیک ہو.